मोहतरम साद नवाज साहब, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। साद साहब, मैं आपको अपने प्रोग्राम मेरा सवाल में खुशामदीद कहता हूँ। आज हमारी प्रोग्राम में गुफ्तगू हो रही है जहेज़ और उसके मुआशरती मसाइल के हवाले से कि मुआशरे में जहेज़ की वजह से क्या बेअतदालियाँ पाई जा रही हैं। तो इस पे आप अपना मुशाहिदा तजर्बा क्या रखते हैं? जी बहुत शुक्रिया आपका, आपने मुझे इस अहम मसले पर बात करने के लिए मौका दिया। पहले तो मैं आपको खराज तहसीन पेश करता हूँ कि इस अहम मसले में जिसमें बशमूल हमारे सभी जो है आज इसका शिकार हैं, इस ऐसी एक कबीर हसन का, तो इस पे आप प्रोग्राम कर रहे हैं, आप खराज तहसीन के मुस्तहिक हैं। देखें इकरार साहब, बुनियादी तौर पर हमारा जो मुआशरा है वो लोअर मिडिल क्लास और गरीब लोगों के पे जो है वो मुश्तमिल है। ये चीज हम सभी जानते हैं। अब जब ऐसे मुआशरे में एक कोई शख्स अपनी बेटी को और अपनी जो है वो औलाद को वो एक आलीशान किस्म का जहेज देकर वो रुखसत कर रहा है, तो उस मुआशरे पे उस चीज के क्या असरात मुरतब हो रहे हैं उसका अंदाजा हम बखूबी लगा सकते हैं। और एक जो लोगों के अंदर एहसास के महरूमी जन्म लेता है उसका भी हम बड़े अच्छे तरीके से उसका हम अंदाजा लगा सकते हैं। इसके अलावा ये है कि इसके अलावा जो है मैं समझता हूँ कि वो अपनी बच्ची की जो नफ्सियात है उसके साथ भी बेचारे वो वालिदैन जो हैं वो नादानी में खेल रहे होते हैं, क्योंकि जब कोई रिश्ता तय पाता है तो ये बुनियादी तौर पर तवाज़ुन मांगता है और ये यानी एतदाल मांगता है। लेकिन जब आप किसी को पहले ही मादा प्रस्ती के तरफ झोंक देंगे और मैटेरियलिस्टिक बना देंगे और मैटेरियलिज्म की वजह से जो है उसको फोकियत और बर्तरी का एक एहसास देंगे, तो वो रिश्ता आगे चल के कैसे चलेगा। वो उसकी नफ्सियात में ये चीज दाखिल कर दी गई है कि तुम्हें उस खानदान पर या उस मर्द पर जो है एक बर्तरी हासिल है, तो वो एडजस्ट करना बड़ा एक मुश्किल होता है, ये उस जोड़े के लिए भी। और बाद में इसके असरात भी मुरतब होते हैं। आपने कई जगहों में ऐसे वाकयात सुने, देखे और पढ़े होंगे कि सिर्फ इस वजह से लड़की जो है वो बाज़ अपने खामिन की और बाज़ उसके खानदान वालों की जायज बातें भी सुनने पर तैयार नहीं होती। उसके पीछे यही जो है एक कारफरमा होता है। इसके अलावा जी बात जारी रखें। जी मैं ये कह रहा था कि देखें, हम जब कोई रिश्ता तय करते हैं बुनियादी तौर पे हम अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं और हमारा दीन फितरत है, दीन अतदाल है, तो हमें तो दीन की तरफ जाना चाहिए कि उसकी क्या गाइडलाइंस हैं और वो हमें क्या रास्ता फराहम करती है इस चीज के बारे में। लेकिन बदकिस्मती से हमने बिल्कुल ही उन तालीमात को फरामोश कर दिया है। बल्कि एक ऐसा अजीब पहलू इस चीज में सामने आया है कि लोग अब दीन की एक मतलब एक हदीस है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जिसमें हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा की शादी का तज़किरा है, सही मुस्लिम की गालिबन रिवायत है, जिसको जवाज बनाकर ये कहते हैं कि जहेज देना जायज है और ये बिल्कुल ही एक कोई यानी इस किस्म की इसमें कबाहत नहीं है। जबकि उसको अगर आप और उलमा से उसके बारे में मालूमात लें या उसका मुताला करें तो आपको ये बात समझ में आएगी कि हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु जो थे वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ेरे परवरिश रहे। तो जब शादी का वक्त आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जिम्मेदार और सरपरस्त की हैसियत से उनकी चीजों के बारे में उनसे सवाल किया कि तुम्हारे पास चीजें कितनी मौजूद हैं, अशिया जरूरियां हैं या नहीं है। और फिर ये भी बाद जगहों में इसका भी तज़किरा मिलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे एक ज़िरा तलब की जो उनके पास मौजूद थी। तो वो बाद में आपने सहाबा के बीच में उसकी बोली लगाई और उसको सेल किया और उसकी जो बदले में रकम आई, उस रकम से चंद चीजें जिनमें एक चादर, तकिया और गिलास जग वगैरह खरीद कर उनको दिए। इसको लोग जवाब बनाते हैं और ये बड़ा साथ साहब देखिए ना, साथ साहब मैं अर्ज कर रहा हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अगर अमल पेश करते हैं तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो खुद भी मुतादिर शादियाँ की हैं। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बाकी 3 बेटियां भी दूसरों के निकाह में दी हैं। तो क्या कहीं कोई तसव्वुर मिलता है कि उनको कोई जहेज दिया हो? मैं आपको यही अर्ज कर रहा हूँ कि देखें, जिनका दीन है, दीन जिनकी विरासत है, क्या वो अपनी बच्चियों के साथ मतलब है गैर मुनसफाना कोई फेल नाउजुबिल्लाह करेंगे? नहीं करेंगे, हरगिज़। ज़ाहिर हमारा ईमान है वो नहीं करेंगे। अब उन अगर फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा की
شادی کا لوگ جواز بناتے ہیں تو انہیں یہ تھوڑا سا مطالعہ بھی کر لینا چاہیے، تھوڑا آگے چلے جانا چاہیے کہ باقی 3 بچوں کو انہوں نے کیا دیا، کیا اس کے لیے بھی، اس کی بھی کوئی روایت موجود ہے؟ اگر تو انہوں نے سب کو دیا تو پھر تو ٹھیک ہے، اگر نہیں دیا تو اس کا مطلب ہے کہ اس کا کوئی اور پہلو بھی ہے، جو میں آپ کو عرض کر چکا ہوں کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ ان کی ذیل پرورش تھے، ان کی طرف سے اشیاء ضروریہ کا خیال رکھنا انہوں نے اپنا فرض سمجھا اور اس کو جو ہے ادا کیا۔ اس کے علاوہ دیکھیں دوسرا ایک اور بڑا انٹرسٹنگ پہلو ہے جو لوگ اپنے اکثر باتوں میں اس کو جو ہے لاتے ہیں، ڈسکس کرتے ہیں کہ دیکھیں جی والدین خوشی سے دے رہے ہیں اور اپنی رضا سے دے رہے ہیں، تو دیکھیں جب ایک رسم اس قدر جو ہے بھیانک اثرات معاشرے میں مرتب کر رہی ہو تو میں سمجھتا ہوں کہ اس خوشی اور رضا کو بھی جو ہے وہ چھوڑ دینا چاہیے اور اس کا بھی رد کر دینا چاہیے، انکار کر دینا چاہیے۔ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ جو معاشرے میں کہا جاتا ہے کہ والدین اپنی رضامندی سے دے رہے ہیں، وہ رضامندی بھی جبر ہوتا ہے، لیکن وہ اگرچہ سسرال کی طرف سے مطالبہ نہیں ہوتا، لیکن معاشرتی جبر ہے کہ معاشرے میں والدین کا اس کے بغیر زندہ رہنا ممکن نہیں ہے۔ آپ صاحب بالکل آپ نے درست فرمایا، میں یہی کہہ رہا تھا کہ دیکھیں جب کوئی چیز رسم کی حیثیت اور رواج رائج ہو جائے، رواج کی حیثیت اختیار کر جائے تو پھر اس کے لیے لوگ مختلف تعویلیں گڑا کرتے ہیں اور وہ یہ انہی میں سے ایک تعویل ہے، جبکہ ہم کون نہیں جانتا کہ ہمارا معاشرہ ایک بڑا ان بیلنس کا معاشرہ ہے اور جس میں عمراء کی تعداد بہت کم ہے اور غرباء کی اور مساکین کی اور لوور مڈل کلاس اور مڈل کلاس طبقے کی تعداد بہت زیادہ ہے، تو وہاں کون اپنی خوشی سے اتنی زیادہ۔ اچھا پھر اس میں ایک اور بڑا زبردست پہلو ہے کہ آپ دیکھیں یہ لوگ قطعاً جو جہیز کے حامی ہیں، زیادہ تر کچھ جبرن دے رہے ہیں، جو حامی ہیں وہ کبھی بھی اپنی بچیوں کو جو دولت مند ہیں وہ ان کا جو جائز شرعی حق ہے وہ کبھی بھی نہیں دیں گے، جو وراثت کا حق ہے آپ اس کو اس کی وراثت کا حق دیں، وہ اس سے چاہے جو مرضی کرے۔ اصل تو وہ ہے نا جو آپ نے جس کے بارے میں آپ سے پوچھ بھی ہوگی، اس کے بارے میں آپ سے کوئی پوچھ نہیں ہوگی، بلکہ تو یہ کئی لوگوں کو احساس محرومی ان کے اندر پیدا کرنے کا جو گناہ ہے اور دیگر جو اس کے کئی جو اثرات ہیں، منفی اثرات جو ہیں ان کے متعلق ممکن ہے آپ سے باز پرس ہو، لیکن اس کی طرف کوئی کسی کی توجہ ہی نہیں ہے۔ بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھا پروگرام ہے اور لوگوں کو، میں سامعین کو بھی یہ کہوں گا کہ اپنی ذات سے نقطہ آغاز اپنی ذات کو بنائیں اور جو ہے دیکھیں وہ بچپن میں ہم پڑھا کرتے تھے ساتھ صاحب، ہم بچپن میں پڑھا کرتے تھے کہ بلی کے گلے میں گھنٹی ڈالے گا کون؟ اس کے لیے اگر میں ذاتی طور پر تیار نہیں ہوں گا، ہم جو لوگوں کو اس راستے کی طرف بلا رہے ہیں، ہم اگر اس کے لیے ذاتی طور پر تیار نہیں ہوں گے، کردار ادا نہیں کریں گے تو کوئی بھی ہماری بات پہ نہ اثر قبول کرے گا اور نہ ہماری بات کے اثرات معاشرے پہ مرتب ہوں گے۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ سب سے پہلے ہم اپنے آپ کو تیار کریں کہ ہم نے معاشرے کی اصلاح میں بنیاد ڈالنی ہے اپنی۔ آپ صاحب میرا تو پہلے سے الحمدللہ ارادہ ایسا ہی تھا کچھ، اور پھر آپ کے پروگرام اور دیگر معلوماتی جو اس طرح کے پروگرامات ہیں ان سے مجھے اور زیادہ میرے بہت شکریہ بہت شکریہ سعد نواز صاحب، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر نصیب فرمائے، آپ نے بہت قیمتی گفتگو کی ہے۔